अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आलम और मैं हूं बाबर मुगल। इस वक्त हमारे दरमियान राइटर, सोशल एक्टिविटिस्ट, रूहानी मालिज और इसके अलावा चेयरपर्सन आगोश नूरानी फाउंडेशन नूरीन नूरानी आल मारूफ बाजी नूरानी हमारे दरमियान मौजूद हैं। आए इनसे आज हमारा जो टॉपिक है वो है हमारे आज के दिन का जो इस्तेमाल वो कैसा है। इस हवाले से इनसे आज बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम बाजी नूरानी। वालेकुम अस्सलाम। सुबह बखैर, आप खैरियत से ठीक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। टॉपिक की तरफ हम आते हैं। हमारा जो टॉपिक है हमारे आज के दिन का इस्तेमाल, जो हम दिन का जो आगाज़ करते हैं वो हम कैसे करें। अमूमन ज़िंदगी में हम ज़िंदगी गुजारते हैं और दिन का जो आगाज़ है वो हम किस अंदाज से गुजारें, किस अंदाज से हम इसका आगाज़ करें, वो आप बताना पसंद फरमाएंगी वो कैसे करें। फिर इसके बाद हम आगे आएंगे अपने नेक्स्ट मौजू की तरफ। जी जी वाजी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। और जो पीछे जो आपने बोर्ड लगाया हुआ है वो जो इस पे मेंशन किया हुआ है अपने बात के दौरान, इसका भी आपने बताना है कि ये बोर्ड आपने किस फिक्र और किस नजरिए के मुताबिक आपने बनाया है। अच्छा, आज हम बात करेंगे कि भाई आज के दिन का इस्तेमाल। तो ये मैंने सीखा एक हदीस पाक, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक मैंने पढ़ी। एक रसाले का फटा हुआ वर्क था जो मैंने ज़मीन से उठाया, ये सोचते हुए कि कहीं अल्लाह या अल्लाह के प्यारे नबी का नाम ना लिखा हो, तो इसको मैं कहीं महफूज जगह पे रख दूं। उस वक्त मेरी उम्र 19 साल थी। तो जब मैंने मुड़ा तुड़ा हुआ वर्क था तो मैंने उसे खोला, ऐसे ही पढ़ने लगी तो उसमें कुछ अक़वाले ज़नी थे और एक हदीस पाक लिखी हुई थी कि मेरी उम्मत की उम्रें मुझ पर हैं, और साथ ही हदीस पाक का मफ़हूम लिखा हुआ था कि मेरी उम्मत की उम्रें 60 से 70 बरस के दरमियान हैं। और बाबर भाई मैं सोचने लगी उस वक्त कि मेरी उम्र कितनी है। तो मैंने जब 19 में से 63 साल हुई है नबी पाक की उम्र मुबारक, तो मैंने अपने जब वो निकाले तो 44 साल मेरे पास बाकी थे। लेकिन मैं अपने उन 19 सालों को सोचने लगी कि ये तो एक सेकंड में गुजर गए हैं, तो ये दो हिस्से, एक हिस्सा गुजर गया तो दो हिस्से बाकी हैं, तो ये भी एक सेकंड में। तो मैंने अपने सामने एक बैरियर लगा लिया कि मैंने 63 साल जीना है, ऐसे एक सोच आई। लेकिन उसमें से मैंने एक दिन भी जाया नहीं करना। तो जब मेरे दिन के ऊपर मेरा फोकस हुआ तो मैंने एक दायरा लगा लिया कि बस आज के दिन को ही अपनी जिंदगी का आखिरी और अपनी जिंदगी का पहला दिन समझना है। और लोगों को भी मैं यही सिखाती हूँ। और ये मेरी ये सोच का ये एक दायरा है कि एक तो ये कि पॉजिटिव होना चाहिए। अगर आप आज के दिन जी लेते हैं, कल की फिक्र भी छोड़ दें, जो गुजर गया कल उसकी फिक्र भी छोड़ दें, जो आने वाला है उसका भी बोझ मत उठाएं। आज अगर अल्लाह ताला ने आपको लाइफ दे दी है तो बस आज के दिन का इस्तेमाल करें पॉजिटिव। आज के दिन अपनी फैमिली को तवज्जो दें, आज के दिन आप अपने कारोबार को तवज्जो दें, अपने एंजॉय को तवज्जो दें, अपनी इबादत को तवज्जो दें, और अपनी जो आज के दिन आप खाना खाते हैं, पकाते हैं, उसको तवज्जो दें। तो ये बस आज का दिन ही जिंदगी है। लेकिन उसको पॉजिटिव, अगर पॉजिटिव सोच के साथ आप अपनी मदद आपके तहत गुजारेंगे। सूरज हर एक पे चढ़ता है, औरत है, मर्द है, बूढ़ा है, जवान है, बच्चा है। सूरज सबके लिए तुलू होता है जिसको अल्लाह ताला जिंदगी देते हैं आज के दिन की। बेशक। तो अब वो आज के दिन का कोई कैसे इस्तेमाल करता है, कोई कैसे इस्तेमाल करता है। तो आप अपने आज के दिन को जैसा इस्तेमाल करेंगे आपका माजी वैसा बनता चला जाएगा, आपका हाल आपके करीब आता जाएगा रोशन तरीके से, अगर आप पॉजिटिव इस्तेमाल करते हैं।
اور ظاہر باجی جس طرح ہم اس پہ ریئیکٹ کریں گے، عمل درآمد کریں گے، اور جس طرح ہم اس کو پازیٹیولی یا نیگیٹیولی لیں گے تو ظاہر اس کے مطابق ہمارے دن کا انحصار ہوگا، چاہے وہ اور مثبت ہو ویسے چاہے وہ نیگیٹو ہو۔ جی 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 ہاں جی، آپ نے صرف 3 چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ آپ کے ایک انسان بطور مسلمان ہمارے سامنے ہماری زندگی کا گول ہونا چاہیے، اور آخرت کی تیاری کا گول ہونا چاہیے، اور اس کے لیے سب سے پہلی چیز جو شرط ہے وہ پازیٹیوٹی ہے۔ پازیٹیو ہیں آپ تو آپ سچ بھی بولیں گے، آپ رحم بھی کریں گے، آپ مہمان نواز بھی ہوں گے، آپ دیانتدار بھی ہوں گے، پازیٹیو آپ مدد بھی کریں گے لوگوں کی، اور اپنے آج کے دن کا بہتر استعمال کرتے ہوئے اپنی لائف کو آگے چلاتے جائیں گے۔ اسی طرح اس چیز کا میں الٹ بات کروں گی کہ اگر شخصیت نیگیٹو ہو گئی تو پھر یہ ساری چیزیں الٹ ہو جائیں گی، پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نتیجہ میرے حق میں نہیں آ رہا، کیونکہ دنیا مکافات عمل ہے یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یہیں پہ جو کرنا ہے وہ آگے جا کے ہم نے کاٹنا ہے۔ بے شک۔ اچھا، وہ کیا کی بات وہ بخصوص نوجوان نسل کو آپ کو میسج کنوے کریں آج کے دن کے مناسبت سے کہ وہ کس طرح اپنے آپ کو دن کا آغاز جو کریں ایسے طریقے سے کر سکتے ہیں تاکہ وہ آپ سے موٹیویٹ ہو کر اپنی جو لائف ہے اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنا سکیں؟ جی، ایک تو یہ کہ گلہ شکوہ اپنی لائف سے، میں نوجوان نسل سے یہی کہوں گی، اس سے خوبصورت نسل دنیا میں کسی ملک کے پاس نہیں ہے۔ جیسے ہمارے نوجوان بچے بچیاں ہیں، اس سے خوبصورت اور صلاحیات قائدانہ صلاحیتیں رکھنے والے جو ہمارے یہ نوجوان نسل ہے، اس سے خوبصورت نسل کہیں اس دنیا میں نہیں، جو مسلمان قوم کے پاس ہے، ٹھیک ہے، جو پاکستانی بحیثیت پاکستانی ہمارے پاس جو نوجوان نسل ہے، اس سے خوبصورت مجھے دنیا میں کوئی کہیں پہ بھی نظر نہیں آتے ایسے بچے، اتنے یہ اچھے ہیں، لیکن ان کو گائیڈ غلط کیا جا رہا ہے۔ تو کچھ ان کی اپنی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ یہ اپنی مدد آپ وہ کیسے سیکھیں گے؟ وہ قرآن پاک جب با ترجمہ پڑھیں گے تو خود بخود ان کی زندگیاں تبدیل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ باہر سے آ کے کوئی بھی آپ کی زندگی، میں نوجوان نسل کو یہی کہوں گی کہ کوئی بھی آپ کی زندگی نہیں تبدیل کرے گا۔ اگر کہیں تو میں مثالیں دینے کو تیار ہوں، لیکن بہت سارے ہمارے جو بڑے، ان کو میں ویسے تنزیہ بڑے کہتی ہوں، چاہے اس میں بہت سارے مولانا حضرات ہیں جو ٹی چوک پہ دھرنے دے کے بیٹھ جاتے ہیں اور لوگوں کا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں، کچھ کہاں دھرنے دے کے بیٹھ جاتے ہیں مزے سے، اتنا یعنی کہ آسان لیا ہوا کہ دھرنے دے کے بیٹھ جاتے ہیں، تو لوگوں کا ٹائم، لوگوں کے آج کا دن، لوگوں کا ٹو ڈے، لوگوں کی پرسنالٹیز کو خراب کرتے ہیں۔ لیکن ہماری جو نوجوان نسل ہے یہ اپنی مدد آپ کریں گے، اپنے آج کے دن کا قرآن پاک کی روشنی میں استعمال کریں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ بتایا ہوا ہے کہ جو اپنی حالت کو خود نہیں تبدیل کرتا تو اس کو پھر کوئی بھی نہیں۔ لیکن اس میں یہ کہ آپ اپنی جو دن کا آغاز ہے، ہمارا ٹو ڈے ہمارا ٹاپک ہے، تو جو اپنے دن کا آغاز ہے وہ قرآن پاک کی نماز کے بعد آپ قرآن پاک کی ایک آیت پڑھیں، لیکن لازمی پڑھیں، لیکن ترجمے سے پڑھیں، اور بس اس کے اوپر اپنا پورا دن اپنا دھیان رکھیں، ہر کام کرتے ہوئے ساتھ ساتھ دھیان اس پہ رکھیں، دیکھیں آپ کی زندگی کیسے پازیٹیوٹی۔ قرآن پاک کا معجزہ یہ ہے کہ وہ انسان کی زندگی کو تبدیل کر دیتا ہے، بغیر کسی کی مدد کے، اللہ تعالیٰ کی مدد سے وہ انسان کی زندگی کو تبدیل کر دیتا ہے۔ قرآن کا معجزہ یہ ہے۔ بے شک۔ اچھا، بڑی پہلی بات آپ نے کی کہ مثبت سوچ ہوگی تو آپ جی دن میں جو بھی کام کریں گے وہ مثبت ہوں گے، ہر پہلو کو جب مثبت انداز سے دیکھیں گے تو وہ مثبت انداز سے ہی کام انسان کرے گا، مہمان نواز ہوگا، اپنا جو کام کرے گا ایمانداری سے کرے گا، کسی سے ملے گا تو اس نے سلوک سے ملے گا، کوئی بات کرے گا تو پیار سے کرے گا، محبت سے کرے گا۔ تو یہ بہت ہی پیاری آپ نے بات کی۔ جب اس کی نیگیٹو دیکھیں، اگر نیگیٹو وجہ سے بات کرے گا تو ظاہر وہ سوچ ہوگی تو وہ اس کا ہر انداز نیگیٹو ہوگا، وہ لڑائی جھگڑے کی طرف مائل ہوگا، وہ
बुराइयों की तरफ मायल होगा, वो किसी से मिलेगा तो नफरत के अंदाज से मिलेगा, मतलब ये नेगेटिव सोच है। जो जी मुस्बत सोच सोचेंगे तो इसमें कोई शक नहीं कि वो हर अंदाज से वो मुस्बत पहलू की तरफ आएगा और अच्छे अंदाज से अपने दिन का आगाज़ और शाम तक वो अपने मामलात को बेहतर से बेहतर अंदाज से समेट सकेगा। बड़ी प्यारी बात आपने की है जी। इसके हाँ जी अलावा मैंने सोच के ऊपर जो काम किया, जैसी सोच वैसी अप्रोच। अब हाँ जी बात का अखलाक बहुत अच्छा होता है, लेकिन अंदर से वो, माफी के साथ मेरी बातें जरा सच्ची होती है, अंदर से वो अब दूसरे को अब बहुत प्यार से मिल रहा है, बहुत हंस के प्यार से खुश हो गए, लेकिन वो अंदर से वो बाज औकात अगर सोच सीधी नहीं है ना, सोच की अप्रोच सीधी नहीं है, तो वो किसी को यूज कर रहा है तो वो पॉजिटिव नहीं कहेंगे उसको। अब मैंने एक बोर्ड लिख के लगाया हुआ है, वो आपको मैं किसी फिर बता दूंगी, कि आसमानों की बादशाहत, आसमानों की बादशाहत तुम्हारे सीने के अंदर पलने वाले मस्बत ख्यालात में है। आसमानों की बादशाहत तुम्हारे सीने के अंदर पलने वाले मस्बत ख्यालात में है। अगर आप अपने ख्याल को खुद मस्बत करेंगे, खुद उसको पॉजिटिव करेंगे, क्योंकि शैतान का काम है हर लम्हा आपके दिमाग में गलत ख्याल को डालना, तो उसको किसने शिकस्त देनी है? अल्लाह की मदद से आपने खुद शिकस्त देनी है। अल्लाह ताला ने हर चीज का हल बताया हुआ है, कुरान पाक में हर चीज का हल है। आपको कोई गलत ख्याल आ जाता है, आप किसी से मिलते हैं, अब आपके ज़हन में कि मैं अब आज का जो रवैया बन चुका है कि भी मैं इसको अस्सलाम वालेकुम, और अंदर से दिल में सोच रहा कि ऐसे मैंने इसको इस्तेमाल अब करना है, इससे झूठ बोलना है या कुछ, तो ऊपर से तो वो बड़ा अंदर से हाँ, लेकिन अब उस सोच को उसने खुद ठीक करना है, औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते रहना है, और फिर जब सोच सीधी होगी तो दुनिया की हर चीज आपके सामने, दुनिया सीधी हो जाएगी, और सोच उल्टी होगी तो सब कुछ उलट जाएगा, सब कुछ उलट हो जाएगा। बहुत शुक्रिया बाजी नूरानी। नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक था, हमारे आज के दिन का इस्तेमाल, तो इसमें कोई शक नहीं कि दिन का आगाज़ अगर जिस तरह बाजी नूरानी ने बताया कि दिन का आगाज़ अगर मुस्बत होगा, पॉजिटिव होगा, तो इसमें कोई मुबालगा रही नहीं है कि इस सोच और फिक्र के बाद इंसान किस तरह अपनी ज़िंदगी में तब्दीली ला सकता है। तो अगले प्रोग्राम और अगले टॉपिक तक आपसे नाज़रीन इजाज़त चाहते हैं। बाजी आपका भी शुक्रिया और नाज़रीन आपका भी बहुत शुक्रिया देखने का। तो आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।